होस्ट मारिया यूनस और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पावर इन प्रेयर। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है प्रोफेसर पावी अल्ताफ अजमी साहब। तो जी पावी साहब, वेलकम टू आवर शो। जैसे कि आप पावर इन प्रेयर प्रोग्राम में आए हैं, तो कलाम खुदामे से हमें क्या सिखाएंगे? नाज़रीन, आज हम कलाम खुदामे से दुआ के तलक से ही सीखेंगे और इसके लिए हम पढ़ेंगे मज़मूर की किताब, ज़बूर की किताब, उसका 86वां मज़मूर 17वीं आयत से लेकर 20वीं आयत तक। मैं चाहूँगा पढ़ने का। कलाम खुदा में लिखा है, मैंने अपने मुंह से उसको पुकारा, उसकी तमजीद मेरी ज़ुबान से हुई। अगर मैं बदी को अपने दिल में रखता तो खुदा मेरी ना सुनता, लेकिन खुदा ने यकीनन सुन लिया है, उसने मेरी दुआ की आवाज़ पर कान लगाया है। खुदा मुबारक हो जिसने ना तो मेरी दुआ को रद्द किया और ना अपनी शफकत को मुझसे बाज रखा। कलाम खुदा का पढ़ा और उसने जाना, हम सब के लिए बाज से बरकत हो, खुदा का नहायत शुक्र हो। आमीन। नाज़रीन, इसमें से 20वीं आयत को हम थोड़ी देर के लिए देखेंगे। यहाँ पे लिखा है कि खुदा मुबारक हो जिसने ना तो मेरी दुआ को रद्द किया और ना अपनी शफकत को मुझसे बाज रखा। हालेलुया। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि मैं अक्सर माजी आपके इस प्रोग्राम में बताया करता हूँ अपने एक्सपीरियंस की बिना पे, कि हमारा जिंदा यहोवा खुदा आसमानी बाप हमारी दुआओं का सुनने वाला, उनका जवाब देने वाला नहायत अच्छा खुदा है। मैंने आपके प्रोग्राम में पहले भी शायद एक दफ़ा कहा था कि खुदा का एक ज़बरदस्त खादिम ये बड़ी ज़बरदस्त बात कहता है कि खुदा के हाँ दुआ के लिए कोई रद्दी की टोकरी नहीं। आपकी दुआ जो है या तो फौरन सुनी जाती है और उसका जवाब दिया जाता है, खुदा का कलाम ये बयान करता है, या उसका जवाब मुस्तकबिल के लिए सेव कर लिया जाता है लेकिन रद्द नहीं किया जाता। आमीन जी। हमारे खुदा की ये बहुत बड़ी खूबी है, उसका बहुत बड़ा फजल है कि वो अपने लोगों की दुआओं को सुनने वाला और उनका जवाब देने वाला नहायत अच्छा खुदा है। चुनाचे खुदा का बंदा इस मैसेज के अंदर भी आज हमें यही बताता है, 17वीं आयत को नाज़रीन जब हम देखते हैं, और यहाँ पे लिखा है कि मैंने अपने मुंह से उसको पुकारा, उसकी तमजीद मेरी जबान से हुई। खुदा का कलाम ये बयान करता है कि खुदा का ये आदम जो है वो इस जबूर के अंदर अपने सबका एक्सपीरियंस को हमारे साथ शेयर करता है कि खुदा हमारी दुआओं को सुनने वाला खुदा है। अगर हम सच्चाई से, रूह से, दिल से खुदावंद को पुकारते हैं तो यकीनन वो हमारी दुआओं को सुनता है। लिखा है कि खुदावंद को पुकारता रहा है। मेरा अगली आयत में हम देखते हैं, अगर मैं बदी को अपने दिल में ना रखता तो खुदावंद मेरी ना सुनता। यानी सच्चाई से दुआ करने की ज़रूरत है। खुदा का कलाम बयान करता है, लेकिन खुदा ने यकीनन सुन लिया है और उसने मेरी दुआ की आवाज़ पर कान लगाया है। हालेलुया। नाज़रीन, ने कलाम खुदा में लिखा है कि खुदा का हाथ छोटा नहीं हो गया कि तुम्हें बचा ना सके, छुड़ा ना सके, और खुदा का कान भारी नहीं कि तुम्हारी दुआ को सुन ना सके। खुदा का कलाम ये बयान करता है, हाँ रुकावट है तो हमारी या आपकी वो कमियाँ कमजोरियाँ होती हैं जिनकी वजह से हम खुदा के पास नहीं जा सकते। खुदा मुबारक हो जिसने ना तो मेरी दुआ को रद्द किया और अपनी शफकत को मुझसे बाज रखा। ये ज़बूर नवीस का वो दुआ के तलक से बड़ा तजर्बा है जो हमारे सबों के, हम सबों के साथ आज शेयर किया जा रहा है, कि वो सारी इज्जत और सारा ऑनर जो है वो खुदा को देता है इस बात के लिए। लिखा है, खुदा मुबारक हो कि जो दुआएँ गुज़श्ता वक्त में अपने ख़ानदान के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपनी कौम के लिए, कबीले के लिए, उम्मत के लिए वो करता रहा है, खुदा ने उन दुआओं को सुना है, उनका जवाब दिया है। और फिर मारिया जो दूसरी बात यहाँ पे बड़ी ज़बरदस्त लिखी है, और ना अपनी शफकत को मुझसे बाज रखा। नाज़रीन, कलाम खुदा में हमारे जिंदा यहोवा आसमानी बाप के बारे में लिखा है कि उसकी वफादारी पुश्तर पुश्त रहती है और उसकी शफकत है अबदी है, हमेशा हमसे प्यार करने वाला खुदा है। इसीलिए जॉन 3:16 में आता है, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। जब नाज़रीन कलाम खुदा ये कहता है कि खुदा ने ना तो अपनी शफकत को मुझसे बाज रखा, इसका मतलब ये है कि ज़बूर नबी समझता है कि वो इस लायक नहीं था कि उसकी दुआ को सुना जाता। जब हम अपनी ज़िंदगियों पर गौर करें तो लाजमन हमारी ज़िंदगियों के अंदर भी मुसलम बेटे जैसी जो है सिचुएशन आती है। मुसलम बेटे ने क्या कहा था, पाक कलाम अंदर के अंदर आता है कि उसने अपना सारा माल जो था बदचलनी में उड़ा दिया, फाकों को नौबत पहुंच गई और सुअर चराने लगा। फिर एक दिन लिखा है कि उसने होश में आकर कहा, मैं उठकर अपने बाप के पास जाऊंगा, उससे कहूंगा बाप मैं आसमान कर तेरी नज़र में गुनहगार हुआ, अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं, मुझे अपने मुलाजमों जैसा कर ले, नौकरों जैसा कर ले। मेरे चीज़ों खुदा का कलाम ये बयान करता है, बिल्कुल वही सिनारियो यहाँ पे है कि खुदा का कलाम बयान करता है कि और ना अपनी शफकत को मुझसे बाज रखा। मुस्लिम बेटा जो था वो बुनियादी लफ्ज देखे हमारी जिसकी वजह से वो दोबारा अपने बाप से रजू करता है कि मैं उठकर किसके पास जाऊँगा,
باپ کے پاس جاؤں گا۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جیسے باپ اپنے بچوں پر شفقت کرنا جانتا ہے، رحیم ہے، اسی طرح سے ہمارا آسمانی باپ بھی ہے۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے اس لیے وہ اپنے باپ کے پاس جاتا ہے اور اس کے باپ نے اس سے اپنی شفقت کو باز نہیں رکھا۔ کلام خدا میں لکھا کہ ابھی دور ہی تھا تو وہ دیکھ کر باقیا اس کو رسیو کرنے کے لیے اس نے اپنے بازو جو تھے وہ پھیلا دیے۔ کلام خدا ناظرین آج یہ بتاتا ہے کہ جب ہم صدقے دل سے ایمان لاتے ہوئے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے اپنی دعاؤں کو خداوند کے حضور رکھتے ہیں، یقیناً وہ ہماری دعاؤں کو سنتا اور ان کا جواب دینے والا نہایت اچھا خدا ہے۔ وہ اپنی شفقت کو ہم سے باز نہیں رکھتا۔ میں ہماری اکثر یہ سلیب کا مکاشفہ اکثر لوگوں سے بیان کرتا ہوں کہ سلیب کے دونوں بازوں میں کبھی غور کیا کرے، اور ہمارے بائبل اسکالرز یہ بیان کرتے ہیں کہ تھیالوجی اس کے اندر یہ ہے، اس میں بنیادی کانسیپٹ یہ ہے کہ سلیب کی جو سامنے والی سائڈ ہے جو نیچے سے اوپر کو جاتی ہے یہ خدا کی اور انسان کی صلح کو پیش کرتی ہے، اور اس کے جو دونوں بازو جو پھیلے ہوئے ہیں وہ انسان کی انسان کے ساتھ صلح کو پیش کرتے ہیں، اور جو اس کے جو کھلے ہوئے بازو ہیں یہ خدا کی اس شفقت کی طرف اشارہ کرتے ہیں جس کے باعث نجات دہندہ فرماتے ہیں کہ کے مادو اس کے دبے لوگ میرے پاس ہو میں تمہیں آرام دوں گا۔ اور پھر یہ وعدہ بھی آپ کا دہرایا جاتا ہے کہ آپ نے فرمایا مانگو تو تمہیں دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، دروازہ کھٹ کر تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ سو سلیب جو ہے وہ اپنے اندر یہ مکاشفہ رکھتی ہے کہ خدا کے بازو، آسمانی باپ کے بازو، ہمارے نجات دہندہ کے بازو ہمیں رسیو کرنے کے لیے ہمیشہ کھلے رہتے ہیں۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے اس لیے وہی شفقت یہاں پہ دکھائی گئی ہے کہ جس نے نہ تو میری دعا کو رد کیا اور نہ اپنی شفقت کو مجھ سے باز رکھا۔ میرے عزیزوں، کلام خدا میں ہم اپنے بڑے بڑے ایمانداروں کے نام پڑھتے ہیں، بزرگوں کے نام پڑھتے ہیں، انبیاء کرام کے نام پڑھتے ہیں، ہم بادشاہوں کے نظیروں کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ جب بھی خدا ان کو پکارا گیا ہے تو میرے عزیزوں، خدا نے ان کی دعاؤں کو سنا ہے اور جواب دیا ہے۔ چنانچہ آج جب زبور نبی سے اپنا یہ تجربہ ہمارے ساتھ شیئر کرتا ہے کہ خدا مبارک ہو، اس کا مطلب ہے کہ ساری عزت، سارا آنر جو وہ خدا کو دیتا ہے کہ کیونکہ زبور میں یہ بھی تو ہماری لکھا ہے، زبور 127 میں کہ لکھا ہے کہ اگر خداوند ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والے کی محنت ہے، خداوند ہی شہر کی فاست نہ کرے تو جاگنے پہرے دار کا جاگنا بھی تم اب سے تمہارے لیے صبح کو اٹھنا، دیر تک مشقت کی روٹی کھانا بھی اب سے، اس لیے وہ اپنے محبوب کو یعنی بیٹوں اور بیٹیوں کو نیند میں مہیا کر دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ چنانچہ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے پاور اینڈ پریم کے اس پروگرام میں کہ ہم زبور نویس کے اس ایکسپیرینس سے، اس تجربہ سے، اس گواہی سے، اس ایمان سے استفادہ کریں اور اپنی زندگیوں میں ہمیشہ اس ایمان کے ساتھ خداوند کے حضور جھکیں کہ نہ تو وہ اپنی شفقت کو رد، شفقت کو کیوں رد کرے گا، کیونکہ وہ محسوس کرتا ہے کہ میں اس لائق نہیں۔ ہماری جو آخری بات اس میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، کلام خدا میں مطلب بیان کیا گیا کہ نجات دہندہ نے ایک دفعہ فرمایا کہ دو شخص جو ہے وہ دعا کرنے کے لیے آیا کرتا جاتا ہے، ایک ان میں فریسی ہوتا ہے، ایک محصل ہے، محصول لینے والا ٹیکس کلیکٹر ہے۔ کلام خدا بیان کرتا ہے کہ جو فریسی ہے وہ آگے بڑھ کر دعا کرتا ہے اور اپنے ہی گل کرانا شروع کر دیتا ہے، میں یہ کرتا ہوں، وہ کرتا ہوں، اور ساتھ کرٹیسائز کرتا ہے پچھلے کو کہ میں اس محصول لینے والے کی طرح نہیں ہوں۔ لیکن خدا کا کلام بیان کرتا ہے دوسرے شخص نے اپنی چھاتی پیٹنا شروع کر دی، اس نے کہا خداوند مجھ پر ہے، یعنی وہ کہہ رہا تھا کہ میں تیری شفقت کے لائق نہیں، اس لائق نہیں رہا تیرا پھر تیرا بیٹا کہنا ہو، اسے اپنے گناہوں کا اقرار کیا، اپنی کمزوریوں کو دیکھا نا۔ اور بائبل میں کردہ یہ بیان کرتا ہے کہ یہی بات خداوند کو سب سے پسند ہے، کیونکہ کلام یہ بھی بیان کرتا ہے کہ جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے ہرگز کامیاب نہ ہوگا، مگر جو ان کا اقرار کر کے اس کو ترک کرنے کا وعدہ کرتا ہے اس پر خداوند کی رحمت ہوتی ہے۔ چنانچہ خدا کا کلام بیان کرتا ہے، نجات دہندہ نے فرمایا کہ فرمایا کہ فریسی نہیں، محصول لینے والا خداوند کی نظر میں مقبول ٹھہرا۔ سو ناظرین پتہ چلتا ہے خداوند اپنی شفقت کو ہم سے باز نہیں رکھتا، لیکن حکم یہ دیا کہ بس توبہ کرو، رجوع رہو تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں، اور اس طرح سے خداوند کے حضور سرکاری کے دن آئے، کیونکہ زبور نویس کہتا ہے بدی میرے دل میں جو ہوئے ذرا کدے بھی نہ میری سنے گا خدا۔ گناہ بیسیکلی ہمارے اور خدا کے درمیان جو رکاوٹ بن جاتا ہے، اور آج شکر گزاری کی بات یہ ہے کہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے یہ دیوار بھی ہٹا دی۔ ضرورت ہے کہ ہم خدا یسوع مسیح کو قبول کریں اور نجات دہندہ، اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں، یسوع مسیح کے وسیلہ سے اپنی ساری مناجات، ساری دعائیں خداوند کے حضور رکھیں، یقیناً ان کا جواب بھی آئے گا اور خداوند کی شفقت جو ہے وہ ہمیشہ دعاؤں پر جاری و ساری رہے گی۔ خداوند سے دعا اس کلام کے وسیلہ سے آمین۔ جی ویورز، اب وقت ہے کہ ہم اپنے سر جھکائیں اور دعا مانگیں، اور جو بھی آپ کی دعائیں یا درخواست ہے وہ آپ آگے رکھ سکتے ہیں، کیونکہ ابھی ہم نے کلام خدا سے سنا کہ خدا ہماری دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ تو جی ہم دعا مانگتے ہیں۔ جی بادشاہ،
आसमानी बाप तेरी शुक्रगुजारी करते हैं गुजरे हुए सारे वक्त के लिए, सारे पाठ महाफजत लिए वाली सलामती के लिए, बिलखसूस आज के इस दिन के लिए, इस मौका इस वक्त के लिए, प्रिंस ऑफ पीस टेलीविजन चैनल के लिए, तमाम तरह के लिए, सारी टीम के लिए जिन्हें खुदा ने खुदा तूने फजल बख्शा है वो तेरे जलाल के लिए सरफ हो सकें, इसकी हदूद को दिन ब दिन और वसी करना ताकि खुदा हम तेरे पाक कलाम को इस बड़े वियन के मुताबिक पूरी दुनिया तक पहुँचा सकें। प्यारे खुदा जितने लोग इस वक्त देख रहे हैं तो एक एक ज़िंदगी को बरकत देना, उनकी तमाम तरह ज़रूरियात को अपने वादा के मौजूद पूरा करना ताकि तेरे पाक नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। अपने मुल्क के लिए, हुकूमत अफवाज के लिए, ख़ैर के लिए, सलामती की बड़ी दुआ करते हैं। प्रिंस ऑफ पीस टेलीविजन चैनल के साथ साथ दिगर तमाम तरह टेलीविजन चैनल्स नशर व शायद के उन सारे दारों के लिए जो रात दिन जगह ब जगह हिस्सा ब हिस्सा तरह ब तरह तेरे कलाम के प्रचार में मसरूफ़ हैं, सबको बरकत देना और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना। तेरे बेटे अपने प्यारे खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम से। थैंक यू सो मच फारिस साहब के आपने बहुत ही खूबसूरत कलाम है खुदा हमारे साथ शेयर किया जो कि खुदा ने आपके दिल में रखा था, तो खुदा ने इसी तरह आपको अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करें। तो जी व्यूअर्स, आप वक्त हैं कि आप मुझे इजाज़त दें, फिर मिलेंगे अगले प्रोग्राम में नए गेस्ट के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू ऑल।